बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, एमक्यूएम बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले से आउट हो चुकी है, यानी एमक्यूएम की तरफ से बल्दियाती इंतखाबात के बायकॉट का ऐलान कर दिया गया है। इससे कबल एमक्यूएम की पूरा दिन मुशावरत जारी रही, मुज़ाकरात जारी रहे, और इसके अलावा हम बात करेंगे कि फैक्ट फोकस की रिपोर्ट के बुनियाद पर जिस तरह एक सहाफ़ी शाहिद असलम को गिरफ्तार किया गया है एफआईए की तरफ से, और आज उनको जिस तरह अदालत में पेश किया गया, उसके पसे पर्दा अवामिल क्या हैं, और आखिर जजेस और जर्नल्स को कब अकाउंटेबल बनाया जाएगा। और इसके अलावा जिस तरह आज पीटीआई की ख्वाहिशों पर ओस पड़ गई, यानी पीटीआई की ये पूरा दिन कोशिश रही कि किसी तरीके से हुकूमत और एमक्यूएम के दरमियान ताल्लुकात इस हद तक बिगड़ जाएं कि वो जो है वो हुकूमत से अलहदगी पर अलहदा हो जाएं, और फिर वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए सदर की तरफ से कहा जाए। तो नाजरीन, हम इन तमाम उमूर पर आज तफसीली तौर पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे कि अपना गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीग रहमान ने जो समरी थी भेजी गई थी वजीर आला पंजाब की तरफ से, उस पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है, और उन्होंने दो टोक अल्फाज में कहा है कि वो ऐसे किसी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। यानी असेंबली की तहलील, जिस तरह कल उन्होंने कहा था कि एक जमहूरियत पसंद जो है जमहूरियत पसंद आदमी के लिए एक असेंबली की तहलील एक बहुत बड़ा सानिया होती है और बहुत बड़ा वाकया होती है, और ये कोई आसान काम नहीं होता, ये बहुत मुश्किल काम होता है। तो बहरहाल आज उन्होंने असेंबली पर समरी पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया। तहम उन्होंने कहा कि ये एक जमहूरी प्रोसेस है, और ये जमहूरी प्रोसेस जूं का तूं चलता रहेगा, और वो किसी भी स्टेज पर रुकावट नहीं डालेंगे। इस हवाले से उन्होंने एक ट्वीट भी किया जो इस वक्त आपकी स्क्रीन के सामने होगा। तो नाज़रीन, इससे हटकर अगर हम बात करें तो पीटीआई अपना एमक्यूएम ने नाजरीन, अगर हम इससे हटकर बात करें तो एमक्यूएम सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले से आउट हो चुकी है। यानी एमक्यूएम ने बल्दियाती इंतखाबात से इलेक्शन कमीशन के नारवा सलूक को मद्देनजर रखते हुए बायकॉट का ऐलान कर दिया है। पिछले 2-3 दिन से मुतवातिर मुशावरत का अमल जारी था, और हुकूमत से अलहदगी के ऑप्शन पर भी गौर किया जा रहा था, काबीना से अलहदगी के अमल पर भी गौर किया जा रहा था, और बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले के बायकॉट पर भी गौर किया जा रहा था। और इस दौरान उनकी वजीर आला से भी मुतअद्दिद मुलाकातें हुई, और उन्होंने जो है वो मौलाना फजल रहमान ने भी उनसे तफसीली बात की, और इसके अलावा आसिफ जरदारी साहब ने भी खालिद मकबूल सिद्दीकी से टेलीफोनिक रब्ता किया, और फिर आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजल रहमान, शहबाज शरीफ, और मतलब जितने भी पीडीएम के सरकर्दा रहनुमा हैं, उन्होंने इनसे रब्ता किया, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी किसी हद तक कोशिश की कि इस मामले को सेटल किया जाए, ताकि एमक्यूएम इस बल्दियाती इंतखाबात के प्रोसेस से अलग ना हो, और वो भी चाहते थे कि एमक्यूएम इस प्रोसेस का हिस्सा रहे, और एमक्यूएम को हिस्सा रहना चाहिए था। ठीक है, इख्तलाफात अपनी जगह पे, ये चीज़ें आप एक रिंग में रहकर भी कर सकते थे, और ये मामलात आप उस प्रोसेस का हिस्सा बन के भी ये चीज़ें कल को आप कर सकते थे, और फिर और कोई आईनी या कानूनी रास्ता निकाला जा सकता था। लेकिन उस प्रोसेस से आउट होना किसी सूरत में अक्लमंदी नहीं है। नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि आज सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले में कराची और हैदराबाद डिवीजन में बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं, और इस हवाले से मुख्तलिफ इंतजाम किए गए हैं, और इजाफी नफरी भी तैनात की गई है, रेंजर्स और फ्रंटियर कांस्टेबलरी भी तैनात की गई है। ताहम इब्तदा में ही कहीं कहीं से शिकायत मौसूल हो रही हैं सामान की तरसील के हवाले से, लेकिन ये ज़ाहिर एक बड़ा प्रोसेस है, तो इसमें ये छोटी छोटी चीज़ें होती रहती हैं। तो बहरहाल जो है वो एमक्यूएम ने दो टोक अल्फाज में कहा है कि वो हल्का बंदियों के हवाले से या उनका जो मौक़िफ़ है वो उससे पीछे नहीं हटेंगे, और कल यानी 15 जनवरी को छोड़कर 16 जनवरी से वो इसके खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर एक एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करेंगे।
नाजरीन, इसी दौरान पीटीआई की कोशिश थी कि किसी भी तरीके से पीटीआई अपना एमक्यूएम और हुकूमत के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार करें, और इन्हीं इख्तलाफात या पिछले 2 दिनों में एमक्यूएम की तरफ से जो ज़बान इस्तेमाल की जा रही थी या जो लबो लहजा अख्तियार किया जा रहा था, या हुकूमत को जिस तरह एमक्यूएम की तरफ से थ्रेट किया जा रहा था, तो उससे बज़ाहिर पीटीआई को ऐसा लगा कि शायद अब एमक्यूएम जो है वो इसका हिस्सा ना रहे हुकूमत का। तो इसलिए इमरान खान ने इंतहाई जल्दबाजी में अब जो है वो कोशिश की और अंदरूनी तौर पर एमक्यूएम से राब्तों की कोशिश भी की। इस हवाले से एक मुख्तसर सी कमेटी भी बनाई गई जो असद उमर और साबिक गवर्नर इमरान इस्माइल पर मुश्तमिल थी, और इनकी तरफ से भी राब्ता करने की कोशिश की गई। और सबसे जो बड़ा राब्ता एमक्यूएम के साथ किया गया, सबसे बड़ा राब्ता जो पीटीआई की तरफ से एमक्यूएम के साथ किया गया, वो था सदर आरिफ अलवी साहब का। जैसा कि आप जानते हैं कि आरिफ अलवी का जो किरदार है, या आरिफ अलवी की जो एक्टिविटीज़ हैं, या आरिफ अलवी का जो कंडक्ट है, वो मेरी नज़र में एक अरसे से मशकूक है। वो चाहे फिर जमहूरियत के अपना ईवान सदर के इस्तेमाल के हवाले से हो, या फिर सदर का कंडक्ट एक इलेक्टेड हुकूमत को गिराने की कोशिशों के हवाले से हो, या फिर इमरान खान और आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो कुर्बतें बढ़ाने के हवाले से हो, या फिर कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन दोबारा से, यानी इमरान खान के साथ दोस्ती करवा के एक्सटेंशन दिलवाने के हवाले से हो, या फिर जो है वो नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से हो, या फिर नए आर्मी चीफ के इमरान खान से राब्ते करवाने के हवाले से हो, सदर आरिफ अलवी का जो कंडक्ट है वो एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल रहा है और ईवान सदर का मिसयूज हुआ है। और ऐसा ही मिसयूज इस वक्त गवर्नर हाउस सिंध का भी हुआ है। तो बहरहाल आज जो है वो गवर्नर की तबीयत पूछने के गर्ज से आरिफ अलवी ने फ़ोन किया कमरान टिसोरी को। तो बहरहाल उनकी ये कोशिश थी कि किसी भी तरीके से ये इख्तलाफात बढ़ जाएं, और मतलब ज़ाहिरी तौर पर ये कहा जा रहा था कि नून लीग के 5 MNAs को हमने ख़रीद लिया है, उनको ख़रीदा है हमने टिकट्स के एवज़, और वो जो MNAs हैं वो इसका नून लीग का साथ नहीं देंगे, और इस हवाले से जो है वो हम सदर को कहेंगे कि वो वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट लेने के लिए कहें। और इस हवाले से पिछले 5-6 दिनों से अंदरूनी खाना जो है वो मामला चल रहे थे, और इमरान खान की खुफिया मुशावरत चल रही थी, जिससे मैंने आपको पहले भी आगाह किया, और इससे पहले वाले व्लॉग में मैंने आपको तफसील से आगाह किया है। अब ये जो 5 MNAs हैं ये कौन से हैं, इसके हवाले से मैंने नून लीग के आला तरीन ज़राए से मालूम करने की कोशिश की, राब्ते करने की कोशिश की, और ख़ुद PTI के अहम तरीन ज़राए से भी मालूमात हासिल करने की कोशिश की, लेकिन कहीं से भी ये कंफर्म नहीं हुआ कि आखिर ये जो अरकान असेंबली हैं ये कौन हैं, और जो है वो इनके नाम क्या हैं। ताहम फिर भी जो है वो हुकूमत की तरफ से पीर के रोज़ जो है मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया गया है, और ये इजलास 2 बजे तलब किया गया है, और इस इजलास में जो है वो हिकमत अमली मुरतब की जाएगी कि अगर सदर की तरफ से अचानक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए कहा जाता है, जिस तरह मुश्तरका इजलास के हवाले से समरी को सदर ने रोक रखा है, तो इस तरह अगर अचानक से, यानी उस वक्त जब कुछ MNAs आउट ऑफ कंट्री हों या आउट ऑफ इस्लामाबाद हों, तो ऐसी सूरत में अचानक से कोई ऐसा ऑर्डर जारी किया जाता है, तो उससे मुतालिक हिकमत अमली पहले से तैयार होनी चाहिए। तो इस हवाले से कल पीर के रोज़ दोपहर 2 बजे मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी का इजलास होगा, और उसमें आगे की लाएअमल को हतमी शक्ल दी जाएगी, और तमाम अरकान कौमी असम्बली से कहा गया है कि वो इस्लामाबाद से बाहर ना जाएं जब तक कि इस मामले को हतमी शक्ल नहीं दी जाती। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ आपने देखा कि सहाफ़ी शाहिद असलम को इस्लामाबाद की एक मकाम रावलपिंडी की या इस्लामाबाद की एक मकामी अदालत में FIA की एंटी करप्शन विंग की तरफ से पेश किया गया, एंटी करप्शन की विंग से। अब उस पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने FBR से साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के
اثاثوں کی جو تفصیلات ہیں وہ حاصل کی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جو ہے وہ ملک دشمن عناصر کو سپرد کیا۔ اور جبکہ پہلے کہا جا رہا تھا کہ جو فیکٹ فوکس ایک چینل ہے جس کو احمد نورانی صاحب جو سینئر جرنلسٹ ہیں وہ ان کو ان کے اونر ہیں، تو ان کو جو ہے وہ فراہم کی گئی ہے، تاہم تمام یہ بیانیے غلط ہیں، اور صحافی بھی ڈٹ گئے ہیں۔ اور صحافی نے آج گزشتہ روز جب انہیں عدالت میں پیش کیا گیا تو ان سے جب صحافیوں نے دریافت کیا تو انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی گئی ہے اور کوئی مار پیٹ نہیں کی گئی ہے، کوئی جسمانی تشدد نہیں کیا گیا ہے، تاہم میرے جو لیپ ٹاپ اور میرے جو موبائلز ہیں ان کے پاسورڈ جو ہے وہ مانگنے کے لیے بھرپور کوشش کی گئی ہے، تاہم جس پر میں نے ان کو بولا کہ اوور مائی باڈی، اوور مائی ڈیڈ باڈی۔ تو بہرحال یعنی یہ میری لاش پر سے گزر کر ہی آپ کو یہ پاسورڈز مل سکتے ہیں۔ آخر ہر انسان کی اپنی ایک پرائیویسی ہوتی ہے، ایک پرسنل معاملات ہوتے ہیں، اور لیپ ٹاپ ہو یا پھر موبائل ہو اس میں یا تو پھر ایسی کوئی چیز ہونی چاہیے۔ یہ مطلب آخر میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جو اثاثے ہیں اراکین اسمبلی کے تو سامنے آ سکتے ہیں، وزرائے اعظم کے تو سامنے آ سکتے ہیں، یعنی پریزیڈنٹ کے تو سامنے آ سکتے ہیں، سینیٹرز کے تو سامنے آ سکتے ہیں، ججز کے تو سامنے آ سکتے ہیں، لیکن جو آرمی چیف ہیں یا جو فوجی افسران ہیں ان کے اثاثے سامنے کیوں نہیں آ سکتے؟ یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا سوال ہے۔ آخر ججز اور جو جرنلز ہیں وہ کب تک اکاؤنٹیبلٹی سے جو ہے وہ ان کو استثناء حاصل رہے گا؟ آخر کیوں ان کو اکاؤنٹیبل بنایا جاتا؟ آخر کیوں عدلیہ اور آرمی کے جو اکاؤنٹس ہیں ان کی ویریفیکیشن کروائی جاتی یا ان کا آڈٹ کروایا جاتا؟ آخر کب تک یہ ایک غیر جمہوری اور غیر آئینی عمل اور ایک غیر قانونی عمل ہوتا رہے گا؟ یہی وجہ ہے کہ اس وقت تک جتنے بھی جرنلز آئے ہیں، بالخصوص جو فوج کے اعلیٰ عہدوں پر ہے، یا بالخصوص جو پاک افغان بارڈر پر بلوچستان ہو یا پھر خیبر پختونخوا ہو، وہاں پر جن کی بھی تعیناتی رہی ہے وہاں پر انہوں نے اربوں روپے بنائے، اربوں روپے بنائے۔ اربوں روپے کس طرح بنائے؟ یقیناً وہ منشیات کی سمگلنگ سے بنوائے، یقیناً انہوں نے ڈالرز کی سمگلنگ سے بنوائے، یقیناً انہوں نے گندم کی سمگلنگ سے بنوائے۔ یعنی یہ سمگلنگ ہی وہ واحد دھندا ہے کہ جس سے پیسہ بہت زیادہ پیسہ کمایا جا سکتا ہے۔ جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ جنرل لیفٹیننٹ اپنا عاصم باجوہ کا جو معاملہ تھا اب کس حد تک بڑھ گیا؟ کیا کوئی پیزا بیچ کر بھی اتنے کھربوں روپے کما سکتا ہے؟ کہاں ہے پاک فوج کے جو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی سسٹم؟ اور عدالتوں میں ججز جو ہیں وہ آخر اس طرح اچانک سے اوور دا نائٹ اربوں پتی بن جاتے ہیں؟ یہ معاملات سمجھ میں نہیں آتے۔ مطلب یہ تب تک ہی چیزیں سمجھ میں آئیں گی جب تک معاملات کو ٹھیک کیا جائے گا، جب تک اکاؤنٹیبلٹی کے سسٹم کو ٹھیک کیا جائے گا، اور جب تک ججز کو اور جرنلز کو اکاؤنٹیبل نہیں بنایا جاتا تب تک جو ہے اس ملک سے بنیادی کرپشن کا جو اصل جو مرکز ہے وہ نہیں ٹوٹے گا، وہ ختم نہیں ہوگا، کیونکہ ججز اور جرنلز کی کرپشن ہی پولیٹیکل سسٹم کو کرپٹ بناتی ہے، اور پولیٹیکل سسٹم کی کرپشن ہی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو کرپٹ بناتی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی کرپشن عوام کو کرپٹ ہونے پر مجبور کر دیتی ہے۔ پھر وہ ٹیکس میں کرپشن ہو، پھر وہ اخلاقی کرپشن ہو، پھر وہ مطلب سماجی کرپشن ہو، یا جس طرح کی بھی کرپشن ہو، پھر یہ وائٹ کالر کرائم بڑھ جاتا ہے اور پھر بڑھتے بڑھتے نیچے تک سرایت کر جاتا ہے۔ تو مطلب ہونا یہ چاہیے کہ پاک فوج کو بھی اور ہمارے ملک کی عدلیہ کو بھی اکاؤنٹیبلٹی کے دائرے میں لایا جانا چاہیے، اور جو اس میں نیب آرڈیننس یا جو بھی ہے کہ تماشا ہے یہ، اس کو اتنا مستحکم، مضبوط اور غیر جانبدار بنایا جائے، اور ایک ایسا انڈیپینڈنٹ ادارہ بنایا جائے کہ وہ کسی کے بھی ماتحت نہ ہو، یعنی کسی کی بھی وہ منشی گیری نہ کرے، وہ کسی کی بھی غلامی سے آزاد ہو، وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو، اور اس کا اپنا ایک انٹرنل سسٹم ہو، اور اس سسٹم کے تحت اس کے پاس اکاؤنٹیبلٹی کے اختیارات ہوں، اور ان اختیارات کا بھی تعین کیا جانا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ اپنا جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جیسے کئی نیب افسران جو کل تک آئے تھے وہ کچھ نہیں تھے،
پھر یہاں پہ آ کے وہ اربوں پتی بن گئے، نہ صرف ارب پتی بنے بلکہ مختلف کمیٹیز کے چیئرمین بنے، وہاں سے بھی تنخواہیں لیں، پھر فوج اپنا جو عدالتوں سے ریٹائرمنٹ ہوئی، پھر وہ پینشن اور وہ مراد الگ حاصل کی، کمیٹیوں سے مراد الگ حاصل کی، وہ کارپوریشنز کے چیئرمین بن کے، جس طرح اس کو عاصم باجوہ کو سی پیک کا چیئرمین بنا دیا گیا اور اربوں روپے ایک کرپٹ آدمی کے اس پہ دیے گئے۔ تو بہرحال اسی طرح صحافی شاہد اسلم نے بھی جو ہے اس پر بھی یہ الزام ہے، جبکہ وہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا ہے۔ یہ سب اسٹوری بنیادی طور پر احمد نورانی کی ہے، اور اس سے پہلے والے ویلاگ میں نے غلطی سے اس کا نام مسعود نورانی کہا تھا۔ بنیادی طور پر مسعود نورانی صاحب ایک ہمارے بہت اچھے دوست تھے، وہ 80s کے زمانے میں وہ ایک میگزین نکالا کرتے تھے چھوٹا سا، اور یوں سمجھ لیں کہ میرے صحافت کی جو بنیاد تھی وہ بنیادی طور پر وہ میگزین تھا، تو اس لیے مسعود نورانی صاحب مجھے یاد تھے۔ تو احمد نورانی کا ایک ادارہ ہے فیکٹ فوکس، جس میں وہ کرپشن یعنی انویسٹیگیٹو جو رپورٹنگ ہوتی ہے وہ کی جاتی ہے، اور اس میں انہوں نے جنرل باجوہ کے اثاثوں کی تفصیلات جاری کی تھیں، جن میں 12.7 ارب روپے کے معاملات سامنے آئے تھے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ بتا دیا جاتا کہ جی اثاثے کہاں سے آئے، اور ان کی جو بہو ہے ان کے اثاثے اوور دا نائٹ کیسے بڑھے، اور جو ان کے سمدھی ہیں وہ اوور دا نائٹ ارب پتی کیسے بنے، اور انہوں نے اپنے اثاثے پھر اپنی بیٹی کو منتقل کیوں کیے۔ یہ بہت سارے سوال ہیں کہ آخر یہ کیوں ہوا، کس طرح ہو رہا ہے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کو اس معاملے پر سنجیدہ قسم کا نوٹس لینا چاہیے، اور اس پر ایک سیریس نوٹس لینا چاہیے کہ صحافیوں کے حق کی گرفتاری کے حوالے سے جو SOPs بنائے گئے ہیں، ان SOPs کو بالائے طاق رکھتے ہوئے جس طرح اٹھایا جاتا ہے، جس طرح ان کو اٹھا کے قتل کر دیا جاتا ہے، جس طرح ان کو اٹھا کے ٹارچر کیا جاتا ہے، جس طرح ان کو وکٹمائز کیا جاتا ہے، اس طرح صحافت نہیں چلے گی۔ یہ صحافتی آداب اور صحافتی اصولوں پر قدغن لگانے کی کوشش ہے، اور اگر صحافت آزاد نہیں ہوگی تو اس ملک میں کرپشن بھی صرف کرپشن ہی آزاد ہوگی، نہ صرف کرپشن آزاد ہوگی بلکہ ہر وہ غلط کام آزاد ہوگا جس کی روک تھام صحافت کرتی ہے، یا صحافی کا قلم یا صحافی کی تحریر کرتی ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب اپنے جرنلز کے دفاع میں سامنے آتے ہیں، یا پھر ایک اچھے منصف کی طرح یہ کیس واپس لے کر، یا پھر صحافی شاہد اسلم کی رہائی کے لیے کوئی اقدامات اٹھاتے ہیں۔ بہرحال یہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور بلاول بھٹو زرداری اور مریم اورنگزیب، ان کو میں صرف اتنا ضرور کہوں گا کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے۔ آپ لوگوں میں نہ شرم ہے نہ حیا ہے، اور آپ لوگوں کی وجہ سے کل تک آج وہی کچھ وہ ہو رہا ہے جو عمران خان کے دور میں ہوا کرتا تھا۔ ارشد شریف کا قتل بھی آپ کے دور میں ہوتا ہے، اور شاہد اسلم کی گرفتاری بھی آپ کے دور میں ہوتی ہے، اور اسی طرح دیگر صحافیوں کو بھی آپ ہی کے دور میں وکٹمائز بنایا جاتا ہے، اور آپ ہی کے دور میں کچھ صحافی ملک چھوڑنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ تو مہربانی کر کے اپنی پالیسیز کو ریویو کریں، یہ اس طرح نہ کریں کہ آپ آمروں سے بھی برے آمر بن جاؤ، اور بدترین آمروں کا جو کہ نقش قدم پہ مت چلو، ورنہ ایسا نہ ہو کہ اب آپ کی بساط بھی اسی طرح لپیٹی جائے جس طرح پچھلوں کی لپیٹی گئی، اور پھر صحافت جب آپ کے دوسری طرف کھڑی ہو گئی نا، تو پھر آپ کے لیے حکومت کا جو نظام ہے اس کو چلانا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو بہرحال اس کو دھمکی نہ سمجھی جائے، اس کو میری تجویز سمجھا جائے، اور اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔